बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अडियाला जेल में खान साहब के साथ हमारे 5 वकला की मुलाकात हुई है। नियाजुल्लाह नियाजी साहब ने आपको पूरा तफसील बता दिया कि हमारे लिस्ट के मुताबिक जो हम वज़ा करते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच के मुताबिक, उसमें से 2 वकील मैं और सलमान सफदर साहब चले गए। बाकी 4 वकील अली इमरान, 7 राय करल साहब, 7 फैसल चौधरी साहब, वो तीनों भी शामिल थे। इसी तरह 5 वकला की मुलाकात हुई है। खान साहब के साथ मुलाकात बहुत ज़रूरी है। आज भी खान साहब की फैमिली की मुलाकात नहीं हो सकी। हमारे मिलने के बाद बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात हमारे इंफॉर्मेशन के मुताबिक अभी जारी है। हम पहली दरख्वास्त करते हैं कि बहुत हो गया है। अदालतों का ये आखिरी ऑर्डर जो लार्जर बेंच है, जिसमें 35 पिटीशन एक साथ क्लब होके इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, एक्टिंग चीफ जस्टिस ने डिसाइड किया था, उसमें यही तय हुआ था कि खान साहब की 2 मुलाकातें होगी। वकला की ट्यूसडे को और फैमिली को ट्यूसडे और थर्सडे को मुलाकात होगी। इसी तरह पॉलिटिकल लीडरशिप की भी मुलाकात थर्सडे को होगी। हम एक बार फिर दरख्वास्त करते हैं कि उसको इम्प्लीमेंट किया जाए और खान साहब की हिदायत के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला नियाजुल्लाह नियाजी साहब कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग की तरफ भी जाएंगे। खान साहब ने मुझे आज 6 स्टेटमेंट से दी है और वो 6 स्टेटमेंट्स खान साहब की मैं आपके गोश गुजार कराता हूँ। सबसे पहले ये कि एक इंप्रेशन क्रिएट किया जा रहा है कि कोई डायलॉग हो रही है और डायलॉग कहीं से हो रही है और ये डील का कोई नतीजे के लिए ढूंढा जा रहा है। इसके लिए खान साहब ने आज कहा है कि मैंने किसी को अतराइज नहीं किया कि वो कोई भी डायलॉग करे जिसमें ये इंप्रेशन हो कि मैं कोई डील चाहता हूँ। मेरी रिहाई आईन और कानून और पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक होगी। मैं हर किस्म की डील को रद्द करता हूँ। मैंने किसी को अतराइज नहीं किया कि मेरे लिए कोई मुज़ाकरात करे। मैंने अपने लिए मुज़ाकरात करने के लिए किसी को अतराइज नहीं किया है। उसके साथ खान साहब ने कहा है कि माइन एंड मिनरल्स एक्ट, जिस पर इतनी बातें की जा रही है, जब मेरे साथ अली अमीन साहब की मुलाकात होगी, जब मेरे साथ पॉलिटिकल लीडरशिप की मुलाकात होगी, इंशाअल्लाह ताला उसके बाद हम इस पे प्रोग्रेस देंगे। उस वक्त तक इसको हम पास नहीं करेंगे जब तक अली अमीन साहब की और पॉलिटिकल लीडरशिप की खान साहब से मुलाकात ना हुई हो। तीसरी बात ये कि खान साहब कह रहे दहशतगर्दी पे मुझे बड़ा अफसोस है। अफगानिस्तान के लोग जिस तरीके से मुल्क से बाहर जा रहे हैं उससे KPK बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। इसलिए खान साहब की हिदायत ये है कि KP की प्रोविंशियल असम्बली एक करारदाद पास करके सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत से रिक्वेस्ट कर ले कि इन लोगों के वापस जाने की टाइम को भी एक्सटेंड किया जाए और वो सूबाई हुकूमत को कोई टाइम फ्रेम दिया जाए ताकि वो कर सके तो वो भी अफगानिस्तान वालों से बात कर सके, क्योंकि अफगान लोगों से ज़्यादातर KPK का सूबा प्रोविंस जो है वो इफेक्ट हो रहा है। इसी तरह खान साहब ने कहा है कि इंशाअल्लाह हम KPK में एक सूबाई असम्बली से एक रेजोल्यूशन पास करेंगे और उस रेजोल्यूशन के थ्रू हम पेशावर हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे कि जितने हमारे इलेक्शन पिटीशन लगी है उस इलेक्शन पिटीशन का जल्द से जल्द फैसला हो। उसके बाद खान साहब ने आज एक बार फिर सख्ती से पार्टी के लिए एक इंस्ट्रक्शन इशू की है। लास्ट टाइम भी वो हिदायत खान साहब की हम आपके सामने लेके आ चुके थे। आज खान साहब ने उसका इआदा किया। आइंदा कोई पार्टी वर्कर, पार्टी लीडर, पार्टी का ओहदेदार किसी सूरत में दूसरे ओहदेदार के खिलाफ किसी भी किस्म की स्टेटमेंट मीडिया पे या पब्लिक में नहीं देगा। इसका सख्ती से मुमानियत होगी पार्टी के, और पार्टी में इनसाइड डिसिप्लिन होगी, लेकिन आउटसाइड कोई बंदा बात नहीं करेगा। इसके साथ हमारी अलायंस पे खान साहब ने बात की है। अलायंस के साथ हमारी बातचीत काफ़ी तूल पकड़ रही है। खान साहब ने कहा है अभी हिदायत यही है कि अलायंस वालों के साथ अपनी बातचीत एक्सपेडाइट करें और हमारे सारे ऑप्शन बशमूल हमारे एहतजाज वगैरह ऑन द टेबल है। लेकिन हम चाहते हैं कि मुख्तसर एजेंडे पे सब इकट्ठा हो, कि रूल ऑफ लॉ हो, कानून की बालादस्ती हो, इलेक्शन चोरी ना हो, अदलिया आज़ाद हो। इस पे हम सब पॉलिटिकल पार्टी जो अपोजिशन में उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमारा साथ दें ताकि हम इसके लिए एक तहरीक लाए, अमल चलाए और पाकिस्तान में हकीकतन अच्छी जमहूरियत और सही जमहूरियत और हकीकी आज़ादी आ जाए। आप सब लोगों का शुक्रिया। खान साहब की बहनों को बता दें। हाँ, खान साहब की बहनों का मैंने जिक्र किया कि खान साहब की फैमिली को आज नहीं मिला, जिसकी हम मजम्मत करते हैं, वो भी कोर्ट की वायलेशन है। उसके लास्ट टाइम भी नहीं किया था, उसके लिए भी पिटीशन हम फाइल करेंगे। अलबत्ता बुशरा बीबी की फैमिली को इजाजत दी है। इससे को क्या किया जा रहा है, इससे फैमिली में एक दरार डालने की कोशिश की जा रही है, इसमें एक मजीद खलीज पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इंशाल्लाह हम रिक्वेस्ट भी करते हैं कि इस मुलाकातों को कराओ और हम इंशाल्लाह ताला कंटेम्प्ट भी इस पे फाइल करेंगे। खान अकरम राजा एक लिस्ट तैयार करता है और हम जेल अथॉरिटीज को वो लिस्ट डिप्टी सुप्रिटेंडेंट को व्हाट्सएप भी करते हैं और TCS भी करते हैं और रजिस्ट्री के जरिए भी भेजते हैं।
آج ہم نے 6 وکلاء کی لحاظ کی میٹنگ، چونکہ منگل والے دن ٹیوزڈے کو ہوتی ہے، اس میں ہمارے چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان، بیرسٹر سلیمان صفدر اور ہمارے کوآرڈینیٹر بیرسٹر سلیمان اکرم راجہ، میں نیاز اللہ خان نیازی، ترجمان خان صاحب کے، نعیم حیدر پنجوتا اور ظہیر عباس، یہ لسٹ دی۔ ہمارا موقف اتنا ہے کیونکہ ہم بلیو کرتے ہیں رول آف لا پہ، اسی وجہ سے عدالتوں کے اوپر لوگ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے 26ویں ترمیم کے بعد عدالتوں کے اوپر اتنا پریشر آیا ہے کہ عدلیہ کی آزادی جو تحفظ ہے وہ چھین لیا گیا ہے۔ ہم، میرا خیال ہے جب سے جو 24/3/2025 کو آرڈر ہوا، یہ کوئی ہماری 8ویں لسٹ ہے، 8ویں لسٹ ہی وائیولیٹ ہو رہی ہے، ساری لسٹیں وائیولیٹ ہوئی، اور میں بطور ترجمان خان صاحب سے 2 ملاقاتیں کر سکا، 5 ملاقات نہیں کرائے گی۔ اور جو کوآرڈینیٹر ہے اس کو بیرسٹر سلیمان اکرم راجہ کو روکا ہوا ہے، باہر ناکے پہ روک کے رکھا ہوا ہے، بحریہ میں ان کو روکا ہوا ہے۔ اور آج جو لوگ ہم ملنے گئے ہیں ہماری لسٹ میں، وہ کون گئے ہیں؟ بیرسٹر گوہر علی خان صاحب، اور اس کے ساتھ گئے ہیں سلیمان صفدر صاحب، اور اس کے بعد ہمارے جو یہ 2 لوگ ہیں وہ لسٹ میں گئے ہیں۔ ہمارا صرف اتنا کنسرن ہے، میرا کنسرن ہے صرف عمران خان کی ذات۔ ہم نے صرف یہ کہنا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتانا ہے کہ جو ہم لسٹ جیل اتھارٹیز کو ہمارا کوآرڈینیٹر بیرسٹر سلیمان اکرم راجہ دے رہا ہے، وہ لسٹ ہم پہنچاتے ہیں، لیکن اس لسٹ کو بار بار وائیولیٹ کیا جا رہا ہے اور اسی کنٹمپٹ کر رہے ہیں۔ بیرسٹر گوہر علی خان صاحب نے مجھے کہا کہ میں احتجاجاً آپ کے لیے رک جاتا ہوں، میں نے کہا نہیں، کیونکہ آپ کا نام آیا ہے اندر سے، اس لسٹ میں آپ کا نام ہے، آپ جائیں، باقی جو لوگ ملتے ہیں وہ کنسرن نہیں ہے، لیکن ہمارا کنسرن یہ ہے کہ لارجر بینچ کے فیصلے کو امپلیمنٹ کرانا۔ میں عدلیہ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں آپ کے آرڈر کو امپلیمنٹ کرانے کے لیے، اور انشاءاللہ میں کل کنٹمپٹ پٹیشن فائل کروں گا، اور جتنی دفعہ وائیولیشن ہوئی ہے اس وائیولیشن کو ہم ایڈریس کریں گے اور جیل اتھارٹی کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے، کیونکہ جیل اتھارٹی نے وہاں کنسنٹ دی ہے، کنسنٹ دینے کے باوجود وہ لسٹ کو وائیولیٹ کریں۔ اور میں وہ لسٹ میڈیا سے بھی ہر ملاقات سے پہلے شیئر کر دوں، آپ کے پاس لسٹ پہنچی ہوئی ہے، اور اندر وہ شخص بیٹھا ہے جو کہتا ہے کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، جس سے پوری قوم ترس رہی ہے، جو پوری یونٹی کی نشانی ہے پورے ملک میں، جس نے 8 فروری کو ثابت کر دیا کہ اگر اسٹیٹ کو جوڑ کے رکھ سکتا ہے تو وہ صرف عمران خان کی ہی ذات ہے۔ کیونکہ آپ نے 8 فروری کا رزلٹ دیکھا کہ پورے پاکستان سے لوگوں نے بلوچستان، سندھ، پنجاب ہر جگہ سے ووٹ دیا، لیکن فارم 47 کی گورنمنٹ سن لو، آپ نے جب پی ڈی ایم کا دور بھی تھا اور آج بھی آپ ہمیشہ عدالتوں کے فیصلوں کو ہوا میں اڑایا ہے۔ آپ 26ویں ترمیم کر کے یہ کرنا چاہتے ہیں، بیرسٹر صاحب اس اسمبلی میں موجود تھے، کتنا رجسٹ کیا گیا کہ عدلیہ کی یہ جو بنیادی ڈھانچہ ہے، بیسک سٹرکچر کے خلاف ہے، بنیادی ڈھانچے کے خلاف یہ ترمیم ہے۔ اور عدلیہ کو باہر سے آپ نے دیکھا IMF کا مشن ملنا ہے، چیف جسٹس سے کیوں ملا ہے؟ کیونکہ جس ملک میں رول آف لا نہیں ہوگا وہاں کوئی نہ انویسٹمنٹ ہوگی، نہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی۔ اور ہمارا جو لیڈر ہے جو پاکستان سے محبت کرتا ہے، اس کا ایک ہی مشن ہے کہ رول آف لا پہ بلیو کرو، آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی۔ لہٰذا جو آج ہم پریس کانفرنس کر رہے ہیں، بتا دینا چاہتے ہیں کہ آج آپ نے پھر ہمیں نہیں ملنے دیا، ہم اس کے خلاف کنٹمپٹ پٹیشن فائل کریں گے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا پڑے گا، کیونکہ یہ ان کا آرڈر ہے۔ ہم آزاد عدلیہ پہ یقین رکھتے ہیں، اور آزاد عدلیہ کا کنسیپٹ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن میں دیا ہوا، تحفظ دیا ہوا ہے، اور وہ تحفظ کرنے کے لیے پوری قوم ساتھ کھڑی ہوگی۔ بہت شکریہ۔